बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, सफ़र के महीने में मुट्ठी भर काले चनों पर अल्लाह समद का वजीफ़ा करें। हर हाजत ऐसे पूरी हो जाएगी जैसे पूरी होने का हक़ बनता है। दौलत मांगेंगे तो दौलत मिल जाएगी, आपकी हर मुश्किल हल हो जाएगी, आपकी हर दुआ कबूल होगी। अल्लाह पाक आपके हर काम को इंशाअल्लाह ताला पूरा फरमा देंगे। दौलत जैसी किसी चीज़ की कमी बाकी ना रहेगी। तो आपको माह सफ़र में अल्लाह समद का वजीफ़ा कैसे करना है आज की वीडियो में बताया जाएगा। आप दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखें। दोस्तों, अगर आप माह सफ़र में हर नमाज के बाद 33 मरतबा अल्लाह समद पढ़ें और अव्वल व आखिर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ें तो आपकी जो भी बीमारी होगी, पुरानी से पुरानी बीमारी होगी, अल्लाह पाक इस वजीफ़े की बरकत से आपको सेहत याब कर देंगे, आपकी बीमारी दूर हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, इस वजीफ़े का दूसरा फ़ायदा ये है कि जो शख्स जिसकी शादी ना होती हो, माँ बाप अपनी बेटी की शादी की वजह से परेशान रहते हों, तो माँ बाप को चाहिए या अगर लड़की ख़ुद भी चाहे तो इस वजीफ़े को कर सकती है कि रात को सोने से पहले 22 मरतबा अल्लाह समद पढ़े, अव्वल व आखिर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ के इस वजीफ़े को वो कम से कम 20 दिन तक करे। बहुत जल्द बहुत अच्छा रिश्ता मिलेगा और अगर रिश्ते में कोई रुकावट है तो वो रुकावट भी ख़त्म हो जाएगी, वो रुकावट भी दूर हो जाएगी। इस इस्म की फ़जीलत बहुत ज़्यादा है। अल्लाह ताला ने इस इस्म के अंदर बहुत ज़्यादा फ़जीलत और बरकत रखी है और इसकी बरकत से तमाम हाजात बिन मांगे ही पूरी हो जाती हैं। मुँह से निकली हुई हर बात पूरी हो जाती है। आसमान से फरिश्ते अल्लाह के हुक्म से ज़मीन पर उतर आते हैं। वजीफ़ा करने वाले के लिए रिस्क और दौलत को छोड़ जाते हैं। जो लोग कोई वजीफ़ा नहीं पढ़ सकते वो आज सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह समद की तस्बीह कर लें, लेकिन जब आपकी ज़बान से अल्लाह समद के अल्फाज निकल रहे होंगे तो आप रोते हुए तड़पते हुए अपनी हाजात के लिए दुआ मांगते चले जाएं। दोस्तों, मैं यकीनी तौर पर कहती हूँ कि अल्लाह समद पढ़ने वाला अगर जहन में पहाड़ जितना भी मालो दौलत मांगेगा, हीरे जवाहरात भी मांगेगा, वो भी इंशाअल्लाह ताला आपको मिल जाएंगे। आप ये नहीं सोचिएगा कि सब कहाँ से मिलेंगे, बस इतना याद रखिएगा कि आप रब्बे काबा से मांग रहे हैं, जो अर्ज़ ज़मीन को बिछाए हुए, आसमान को उठाए हुए है, जो कि दुनिया और आखिरत का मालिक है, जिसके ख़जानों में कभी कमी नहीं आती। मेरा रब आपको अपने गैबी ख़जानों से मारा माल फरमाएगा। करोड़ों का कर्ज हो तो उससे भी आपको निजात मिल जाएगी। या औलाद नाफरमान है और रास्ते से भटक चुकी है, या फिर अल्लाह ताला ने अभी तक आपको औलाद नहीं दी, या फिर आपको कोई बड़ी से बड़ी परेशानी है, वो भी ख़त्म हो जाएगी। करोड़ों का कर्ज भी उतर जाएगा। अल्लाह ताला से हाथ जोड़कर मांगते ही चले जाएं। तस्बीह ख़त्म करके उठने से पहले आपकी तकदीर बदल जाएगी, आपकी आने वाली नस्लें आबाद हो जाएंगी। मुँह से निकली हुई हर बात इंशाअल्लाह ताला पूरी हो जाएगी। आज का वजीफ़ा मेरे तमाम बहन भाइयों के लिए है जो कहते हैं कि लाख कोशिशों के बावजूद भी जिसके लिए दर बदर की ठोकरें खाना पड़ती हैं, लेकिन ये सब बर्दाश्त करने के बावजूद भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके नसीब में ज़्यादा रिज़्क़ नहीं लिखा। तो इन बहन भाइयों के लिए मुखलिसाना मशवरा है कि वह सिर्फ़ और सिर्फ एक बार ये तस्बीह पढ़ कर देख लें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपको दौलत से नवाजेगा। जो लोग बेसकूनी बेबरकती का सामना कर रहे हैं, एक तस्बीह करने की देर है। मेरा रब इतना नवाजेगा कि आप हर दुख को भूल जाएंगे। ये तस्बीह हर मुश्किल हर परेशानी के लिए है। ये एक ऐसी तस्बीह है कि जिसको पढ़ने से किसी भी ख़ास मकसद की नियत करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये तस्बीह जिस घर में पढ़ी जाती है उस घर में पूरा साल ना तो नज़र बद, ना जादू, ना जिन्नात के असरात होते हैं और ना ही कारोबारी मसाइल ज़िंदगी में आते हैं। घर में लड़ाई झगड़े होते हैं और ना ही ज़िंदगी में बेसकूनी जाती है। कारोबार के नज़दीक बेबरकती का आना होता है। हर कोई यही चाहता है कि उसके पास बेशुमार दौलत हो, बेशुमार रिस्क हो, जिसे वो अपनी मर्ज़ी से जहाँ चाहे खर्च करे और इससे कोई भी पूछने वाला ना हो। सिर्फ बंदा नया घर, गाड़ी, ढेरों दौलत हो तो ये ख़ास वजीफ़ा आपके लिए है। इस वजीफ़े को किसी भी सूरत मत छोड़िएगा, क्योंकि ये वजीफ़ा है जो अर्श
الہی پر بیٹھے میرے رب کو راضی کر دیتا ہے، قرض داروں کو قرض سے نجات دلاتا ہے، آپ کی آنے والی نسلوں کو بھی آباد کر دیتا ہے، آپ کی زندگی سنور جاتی ہے۔ اگر آپ کے گھر میں یا پھر ارد گرد کوئی بھی ایسا جوڑا ہے اور وہ سالوں سے بے اولاد ہے، مختلف ڈاکٹروں سے علاج کروا کر تھک گئے ہیں، صرف ایک بار یہ وظیفہ کر لیجئے، انشاءاللہ تعالی اللہ نے چاہا تو بے اولادی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اگر آپ میں سے کسی کے گھر میں صرف بیٹیاں ہی بیٹیاں ہیں اور وہ بیٹے چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی بیٹا عطا کرے، تو وہ جوڑا اس خاص وظیفے کو پڑھ لیا کرے، اللہ تعالیٰ نے چاہا تو شرطیہ بیٹا بھی مل جائے گا، بے سکونی اور بے برکتی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اولاد نافرمان ہیں یا شوہر کسی بری صحبت میں بیٹھتے ہیں تو یہ ایک تسبیح ہر پریشانی کے لیے، ہر مصیبت کے لیے، ہر رکاوٹ کے لیے اور ہر بندش کو ختم کرنے کے لیے پڑھی جا سکتی ہے۔ یہ ایک تسبیح لاکھوں حاجات پوری کروا کر چھوڑتی ہے۔ یہ ایک تسبیح پڑھنے سے عرش الہی سے رحمتیں اور برکتیں برستی ہیں۔ رب کعبہ کی نظر کرم میں رہنا چاہتا ہے، پورے سال رزق اور دولت چاہتا ہے، پورے سال کی حفاظت میں رہنا چاہتا ہے، غیبی خزانوں سے مدد چاہتا ہے، تو یہ وظیفہ کسی بھی صورت مت چھوڑیے گا۔ اس وظیفے کو کرنے کے لیے کوئی ٹائم کی پابندی نہیں ہے، آپ یہ وظیفہ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، پورا دن آپ کے پاس موجود ہے، لیکن بہتر یہی ہے کہ آپ کسی بھی نماز کے بعد یہ عمل کر لیں تو بہت زیادہ بہتر ہے۔ اب ہم عمل کی جانب چلتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے آج کا وظیفہ کیسے کرنا ہے۔ آپ نے ایک مٹھی کالے چنوں کی لے لینی ہے اور ان پر اللہ پاک کا صفاتی نام اللہ الصمد 313 یعنی 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول و آخر ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جب آپ 313 مرتبہ اللہ الصمد کو پڑھ لیں تو پھر آپ نے ایک مٹھی بھر چنے پر دم کر دینا ہے۔ پھر اس کے بعد ان چنوں کو کسی صاف پانی میں ڈال دیں، یاد رہے کہ پانی صاف ہونا چاہیے، کسی تالاب میں یا کنویں میں جہاں پر اس کو مچھلیاں وغیرہ کھا سکیں۔ آپ نے یہ وظیفہ ماہ سفر میں کسی بھی دن سے شروع کر دینا ہے اور کم از کم 20 دن 40 دن یا 90 دن تک اس وظیفے کو کرنا ہے۔ اس وظیفے کی برکت سے، اس عمل کی برکت سے آپ کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ اگر آپ کے رشتے میں رکاوٹیں ہیں تو وہ رکاوٹ بھی ختم ہو جائے گی۔ اگر آپ کو یا آپ کے گھر میں کسی فرد کو کوئی پرانی بیماری ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ بیماری بھی دور ہو جائے گی۔ اگر آپ مسائل کا شکار ہیں، اگر گھر میں رزق کی تنگی ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس وظیفے کی برکت سے آپ کی وہ پریشانی دور ہو جائے گی۔ پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور پیاروں کے ساتھ صدقہ جاریہ کی نیت سے لازمی شیئر کریں، کیونکہ اچھی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے اور آپ کو بھی صدقے کا ثواب مل جائے گا۔ اور دوستو، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اس سے میری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ ویڈیو کے بارے میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا۔ آپ کے کامنٹس کا انتظار رہے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں دور فرمائے اور اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ مجھے امید ہے کہ جو کچھ ویڈیو میں نے آپ کو بتایا ہے، اللہ الصمد کا جو وظیفہ میں نے آپ کو بتایا ہے، جیسے بتایا ہے، آپ اس کو بالکل اسی طریقے سے کریں گے، یعنی آپ نے اس کو اسی طریقے سے کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے۔